चाय पीने के फौरन बाद डॉक्टर नौशाद ने आबिर का हाथ पकड़ा और बोला, आओ बेटा। आबिर फौरन उठ गया। डॉक्टर नौशाद उसे ड्राइंग रूम में ले आया, जबकि घर के दीगर अफराद डाइनिंग रूम में ही बैठे रह गए। आबिर की समझ में नहीं आ रहा था कि डॉक्टर नौशाद उसे अचानक महफिल से क्यों उठाकर ले आया है। वो अच्छा खासा वहां बैठा मलका के हुस्न से अपने दिल को करार पहुंचा रहा था। मलका भी गाए बगाए पलके उठा के चोरी चोरी नजरों से उसे देख लिया करती थी। कहीं ऐसा तो नहीं कि डॉक्टर नौशाद ने उन दोनों की नजरों की चोरी को पकड़ लिया और अब वो अलैदगी में उसे समझाना या तंबीह करना चाहता था। आबिर ने सोच लिया था और पूरा इरादा कर लिया था कि अब चाहे जो कुछ भी हो जाए वो किसी तौर पर मलका से दस्तबरदार नहीं होगा। लेकिन वहां मामला ही कुछ और था। डॉक्टर नौशाद ने जो बात की वो इंतहाई खुशी की थी। डॉक्टर नौशाद ने ड्राइंग रूम में बैठते ही आबिर की तरफ मुस्कुरा कर देखा और बिला तमहीद बोला, बेटा मैं चाहता हूं कि तुम इस घर के दामाद बन जाओ। ये तो नेकी और पूछ पूछ वाला मामला हो गया। आबिर तो पहले ही उधार खाए बैठा था। ये सुनते ही उसके मन में लड्डू फूटने लगे। उसने खुश होकर कहा, अंकल ये आपकी जरा नवाजी है। एक बात और तुमसे कहना चाहता हूँ कि इस घर में 7 बेटियां हैं। तुम जिसको पसंद करोगे वो तुम्हारे निकाह में दे दी जाएगी। डॉक्टर नौशाद ने बड़ी फराख दिली का सबूत दिया। आबिर के लिए अब कोई मुश्किल न रही थी। अब तक वो जिन मराहिल से गुजरा था उनसे अंदाजा होता था कि ये लोग मलका से बतौर खास उसका फैसला बरकरार रखना चाहते थे। लेकिन डॉक्टर नौशाद के इस बयान ने उस दिल्ली को जो बहुत दूर नजर आती थी अचानक करीब कर दिया था। लिहाजा उसने बिला तामुल इंतहाई साफ गोई से कहा, अंकल मुझे मलका पसंद है। ठीक है बेटा, मुझे कोई एतराज नहीं है। डॉक्टर नौशाद ने दरखास्त मंजूर करने में जरा देर न की। फिर कुछ तौक़ुफ़ के बाद वो बोला, अब मैं चाहूंगा कि तुम अपने वालिदैन को इस रिश्ते के लिए भेजो। ठीक है बेटा? जी जी अंकल, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। आबिर ने तशक्कुर आमेज लहजे में कहा, मैं घर जाते ही अपनी अम्मी से बात करूंगा अंकल। और जब रात के खाने पर आबिर ने डरते डरते नाज़नीन और अली निसार से मुखातिब होकर धीरे से कहा, अम्मी अब्बू मैं शादी करना चाहता हूँ, तो ये सुनकर अली निसार मुंह में निवाला रखना भूल गए और नाज़नीन के हाथ से चमचा छूट गया। दोनों ने बैक वक्त कहा, क्या? अब्बू आप चलकर उन लोगों से मिल लें। आबिर ने उनकी हैरत को नजरअंदाज करके कहा, वो कौन बेवकूफ लोग हैं जो तुम्हें बेटी दे रहे हैं? अली निसार के लहजे में तल्खी दराई। अब्बू वो बहुत अच्छे लोग हैं, उन्हें बेवकूफ तो ना कहें। आबिर ने हिमायत की। क्या वो ये बात जानते हैं कि तुम एक निखट्टू लड़के हो? कोई नौकरी कोई मुलाजमत तुम्हारे पास है ही नहीं। एक बेरोजगार शख्स को वो कैसे अपनी बेटी दे रहे हैं? जरूर लड़की में कोई नुक्स होगा। अली निसार ने जो कहा ठीक कहा। अब्बू लड़की मैंने देखी है, वो बहुत खूबसूरत है और कॉलेज की तालिबा है, उसमें कोई नुक्स नहीं है, आबिर ने बताया। आबिर जरूर कुछ दाल में काला है, नाज़नीन ने कहा। अभी शादी के चक्करों में न पड़ोगे तुम, मैं कह देती हूँ बस। कुछ काम वाम करो जाके। अम्मी आप एक बार उन लोगों से जाकर मिल तो ले। अली निसार ने फैसला कुन अंदाज में कह दिया कि मैं तो जाने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं हूँ। तुम्हारी माँ जाना चाहे तो ले जाओ उसे। अम्मी अब्बू आप दोनों को चलना होगा, मैंने उनसे वादा किया है कि आप लोग रिश्ता मांगने आएंगे। आबिर ने समझाने की बहुत कोशिश की। अजनबी लोग एक बेरोजगार लड़के को रिश्ता देने पर रजामंद हैं तो समझ लेना चाहिए कि इसके पीछे जरूर कोई गोलमाल है। मैं किसी कीमत पर नहीं जाऊंगा। तुम ऐसा करो बेटा, जाकर घर दामाद बन जाओ। जाओ। अली निसार इतना कहकर ड्राइंग रूम टेबल से उठ गए। आबिर ने अपनी माँ की तरफ देखा तो नाज़नीन ने बहुत साफ लहजे में कहा, तुम्हारे अब्बू बिल्कुल ठीक कह रहे हैं बेटा। आबिर ने दोनों का ये रवैया देखा तो गुस्से से बोला, फिर आप लोग मेरा फैसला भी सुन लें। अगर आप लोग ना गए तो मैं ये घर छोड़ दूंगा। अली निसार पलटे। तुमने अच्छा किया कि खुद घर छोड़ने का फैसला कर लिया। मैं तुम्हारे निकटपन से तंग आ चुका हूँ। मैं ये बात खुद तुमसे कहने वाला था। तुम खुशी से ये घर छोड़ दो आबिर, अभी इसी वक्त। अली निसार की ये बात सुनकर आबिर की सिक्की गुम हो गई थी। उसे हरगिज उम्मीद न थी कि अली निसार इसकी धमकी को इस कदर संजीदगी से ले लेंगे। उसका ख्याल था कि वो उनका इकलौता बेटा है, वो किसी कीमत पर यह बर्दाश्त नहीं करेंगे कि वो घर छोड़कर चला जाए। लेकिन इस वक्त तो मामला इंतहाई संगीन हो गया था। अब उसे हर कीमत पर घर छोड़ना ही था। मलिका की कशिश ने इस फैसले पर अमल दरामद को आसान बना दिया था और वो बिला सोचे समझे घर से निकल गया। रात के 12 बजे जब आबिर डॉक्टर नौशाद के घर पहुंचा तो घर में खलबली मच गई। बेटा खैरियत तो है? डॉक्टर नौशाद ने गेट खोलकर उससे पूछा।
अंकल मैं घर छोड़ आया हूँ, आबिर ने बड़े सपाट लहजे में कहा। कोई बात नहीं बेटा, ये घर भी तुम्हारा ही है। डॉक्टर नौशाद की बात सुनकर आबिर की धड़कते दिल को करार आया। शुक्रिया अंकल, आबिर ने मुतमईन लहजे में कहा। डॉक्टर नौशाद उसे अंदर ले आया। देखते ही देखते सब लोग लॉन्च में इकट्ठा हो गए। मलका समेत सबकी खुशी देखने वाली थी। आबिर भी बहुत खुश था। उसे नहीं मालूम था कि उसके साथ होने क्या वाला है। फिलहाल तो ये हुआ कि अगले दिन रात को 2 गवाहों की मौजूदगी में घर पर ही निकाह करा दिया गया। शाइस्ता और मलिका जिस कमरे में रिहाइश पजीर थी, वहां से शाइस्ता को निकाल दिया गया। रात को जब आबिर कमरे में दाखिल हुआ तो उसे यकीन न आया कि जो काम उसे इंतहाई मुश्किल नजर आ रहा था वो पलक झपकते में हो गया। किसी मर्द शातिर ने मलका सबा को नए बेड उसकी खिदमत में पेश कर दिया था, और वो मर्द शातिर कोई और नहीं, लड़की का अपना बाप डॉक्टर नौशाद था। नाम ऐसा अच्छा, शक्ल इंतहाई मकरूह और करतूत यकदम सियाह। आबिर के बारे में उसे उम्मीद नहीं थी कि वो इतना आसान टारगेट साबित होगा। वो तो किसी पके हुए फल की तरह उसकी झोली में आकर गिर गया था। ससुर दामाद दोनों खुश थे, दोनों अपनी जगह मुतमईन थे, दोनों को अपनी मंजिल तक पहुंचना आसान लगा था। आबिर तो बेइंतहा खुश था। जो चीज उसे 24 साल में भी हासिल न हो सकती थी वो 24 घंटे में हासिल हो गई थी। कमरे में दाखिल होने के बाद आबिर ने दरवाजा बंद किया और वहीं खड़ा हो गया। बेड पर मलका बैठी थी। उसका सर झुका हुआ था और वो सुकड़ी सिमटी बैठी हुई थी। दरवाजा बंद होने की आवाज पर उसने जरा सा अपने सर को उठाया था और फिर झुका लिया था। आबिर आंखों में ख्वाब सजाए किसी फिल्मी हीरो के अंदाज में बेड की तरफ बढ़ा। उसने बुलंद आवाज में सलाम किया और मलका के नजदीक बेड पर आकर बैठ गया। डॉक्टर नौशाद ने उसे इस घर का दामाद बनने की दावत दी थी, मगर वो घर दामाद बन गया था। उसके पास कुछ भी न था। वो घर से खाली हाथ निकल आया था। उसने अपने कपड़े तक न उठाए थे। बाप ने उसे निकट कहा और घर से निकल जाने की हिदायत दी थी। वो अपनी अना में घर की कोई चीज अपने साथ न लाया था, लेकिन यहाँ उसे बहुत कुछ मिल गया था। कमरे में आने से पहले शाइस्ता ने उसे एक छोटी मखमली डिबिया दी थी जिसमें सोने की एक अंगूठी थी। वो शर्मिंदा था। जो काम उसे करना चाहिए था वो ससुराल के लोग कर रहे थे। उसने एक नजर सर झुकाकर मलका को देखा और फिर दोनों हाथों से बहुत धीरे से घूंघट उलट दिया। घूंघट उलटते ही रोशन कमरा मजीद रोशन हो गया। एकदम एक बिजली सी चमकती महसूस हुई जिसने आबिर की आंखों को चमका कर रख दिया। मलका तो पहले ही मलका थी, लेकिन इस वक्त तो वो परियों जैसी लग रही थी। मेरी मलका, गुलाम हाजिर है, आबिर के मुंह से बेख्तियार निकला। मलका ने अपनी लंबी और भारी पलकें उठाई, मुस्कुराती आंखों से उसे देखा, फिर धीरे से लब खोले। गुलाम नहीं, आका कहें। आबिर ने जेब से डब्बा निकालते हुए कहा, कितना खुश नसीब हूं मैं, इतना कि यकीन नहीं आता। क्यों यकीन नहीं आता? मैं रोज़े रोशन की तरह आया हूँ। बेशक तुम दिन की तरह रोशन हो। आबिर ने डिब्बे से अंगूठी निकाली, लेकिन मैं किसी रात से कम नहीं, और रात भी सियाह। क्यों कोसते हैं आप अपने आप को? मलका ने उदास लहजे में कहा। फिर एकदम मुस्कुरा कर बोली, लाइए अंगूठी पहनाइए। आबिर ने उसके हाथ को पकड़कर अंगूठी उसकी हसीन उंगली में पहना दी। मलका ने अंगूठी को दूसरे हाथ की उंगली से घुमाते हुए कहा, प्यारी है। शुक्रिया। आबिर को उसका ये अंदाज बहुत प्यारा लगा। उसे बेख्तियार मलका पर प्यार आ गया। फिर खतरा दरिया से मिला और दरिया समंदर हो गया। कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज। आबिर पर जल्द ही इस घर के लैलों ने आर खुलने लगे। डॉक्टर नौशाद हर दूसरे तीसरे दिन दौरे पर होता, कभी इस्लामाबाद, कभी लाहौर तो कभी मुल्तान। वो अकेला न जाता था, उसके साथ कोई बेटी होती। अगर कभी वो शहर से बाहर किसी दौरे पर न जाता तो रात को किसी तकरीब में चला जाता था। कोई मौसीकी का प्रोग्राम होता, मुशायरा होता या किसी थिएटर का ड्रामा। उस तकरीब में भी वो किसी न किसी बेटी को साथ लेकर जाता। कभी कभार किसी निजी तकरीब में चांदनी के साथ मलका और आबिर को भी ले जाता था। फिर एक दिन शाइस्ता ने उसे अपने साथ मार्केट चलने को कहा। वो साथ चला गया। जब वो शॉपिंग करके रात को घर वापस आया तो मलका को घर से गायब पाया। उसने शाइस्ता से मलका के बारे में पूछा, ये मलका कहाँ है? आबिर भाई मुझे नहीं मालूम, मैं तो आपके साथ थी। शाइस्ता ने बड़ी मासूमियत से जवाब दिया। फाकरा से पूछ ले, उसे मालूम होगा। फाकरा से पूछा तो वो लापरवाही से बोली, आबिर भाई किसी सहेली के यहाँ होगी, मुझे क्या पता। फाकरा रात के 11 बज रहे हैं,
आखिर वो किस सहेली के यहाँ गई है? मुझसे तो उसने कभी जिक्र नहीं किया। उसे फोन करो, आबिद ने संजीदगी से कहा। जी करती हूँ, ये कहकर वो अपने कमरे में चली गई। थोड़ी देर के बाद ही खाना लग गया। डाइनिंग टेबल पर घर के सारे अफराद मौजूद थे। नहीं थे तो मलका और डॉक्टर नौशाद। और मजे की बात ये थी कि किसी को फिक्र भी न थी, जबकि आबिद तड़प रहा था। उसे ये पता नहीं चल रहा था कि आखिर मलका गई तो गई कहाँ। तब उसने चांदनी से बात की। आबिद ने पूछा, आंटी क्या आपको मालूम है कि मलका कहाँ है? हाँ, क्यों नहीं? अरे क्या तुम्हें किसी ने बताया नहीं? चांदनी ने अपने सामने बैठी बेटियों की तरफ घूर के कहा। कोई लड़की कुछ न बोली। पुरस्कार खामोशी छाई रही। आबिर बेटा वो लाहौर गई है, चांदनी ने बड़े इत्मीनान से कहा, जैसे वो पड़ोस में गई हो। चांदनी की इस बात को सुन के आबिर को जैसे करंट सा लग गया। वो खाना खाते खाते ठहर गया और बोला, आंटी लाहौर? हाँ बेटा, कल शाम तक आ जाएगी, चांदनी ने मुस्कुराते हुए कहा। आंटी उसने मुझसे जाने की इजाजत नहीं ली, उसने तो मुझे बताया तक नहीं, आबिर ने शिकवा किया। बस बेटा वो अचानक चली गई। उसके अब्बू एक जरूरी काम से लाहौर जा रहे थे तो वो उनके पीछे लग गई और बोलने लगी मैं भी चलूंगी। कहने लगी मैं अपनी सहेलियों से मिल लूंगी। पहले वो लोग यहीं हमारे पड़ोस में रहते थे। मैंने मना भी किया था कि आबिर से पूछ कर जाना, तो वो बोली अरे वो कुछ नहीं कहेंगे, वो बहुत अच्छे हैं, और फिर कोई 2-4 महीने के थोड़ी ही जा रही हूँ, कल वापस आ जाऊंगी। और उसके अब्बू ने उसकी हाँ में हाँ मिला दी। यूं वो खड़े खड़े लाहौर चली गई। चांदनी ने अपनी तरफ से इस मामले पर पूरी तरह से लीपापोती करने की कोशिश की, लेकिन आबिर के जहन में गिरा पड़ गई थी। अगर वो घर पर नहीं था तो क्या हुआ, वो उससे मोबाइल पर भी तो बात कर सकती थी, लेकिन उसने उसे इस काबिल भी नहीं समझा। क्या इसलिए कि वो घर दामाद है? डॉक्टर नौशाद के बारे में ये बात जल्द उसके इल्म में आ गई कि उसके बाअसर और अहम लोगों से ताल्लुकात थे। वो बाआसानी उसे नौकरी दिलवा सकता था। आबिर नहीं चाहता था कि ज्यादा अरसे अपने ससुराल पर बोझ बने। अगरचे किसी ने उससे इस मौजू पर बात न की थी, लेकिन वो खुद इस मामले में हसास था। एक दिन मौका पाकर उसने डॉक्टर नौशाद से कहा, अंकल आपके लोगों से वसी पैमाने पर ताल्लुकात है, मैं बीकॉम हूँ, मुझे कहीं नौकरी दिलवा दीजिए। अरे बेटा ये कहकर तुमने ना हमें बिल्कुल शर्मिंदा कर दिया है। आप इस घर के दामाद हैं, हम आपसे नौकरी करवाएंगे? ये बात आपके जहन में क्यों आई? क्या आपको किसी ने कुछ कहा है? अच्छा ये बताइए, क्या जब आप अपने घर पे थे तो क्या नौकरी करते थे? डॉक्टर नौशाद ने बड़े शफकत भरे लहजे में कहा, बेटा इसे आप अपना ही घर समझें और आराम से रहें। घर समझ कर ही कह रहा हूँ अंकल, लेकिन मुझे कुछ काम तो करना ही पड़ेगा ना, इस तरह मैं कब तक घर पे पड़ा रहूंगा? अरे बेटा ये कैसी बातें कर रहे हो, तुम घर में पड़े नहीं हो, आराम से रह रहे हो तो रहते रहो। अगर नौकरी की जरूरत पड़ेगी तो मलका करेगी, तुम कतन परेशान मत हो। घर के काम कम है क्या, तुम बस घर संभालो, डॉक्टर नौशाद ने हंसते हुए कहा। भाई मलका ने तो खैर अभी नौकरी न की थी, लेकिन आबिर के हाथ में घर जरूर दे दिया गया था। अब किसी लड़की को कहीं भी जाना होता आबिर साथ जाता। घर का सौदा सल्फ, यूटिलिटी बिल्स, सबकी जिम्मेदारी आबिर की थी। किसी को डॉक्टर के पास जाना है, किसी ने ब्यूटी पार्लर जाना है, किसी को सहेली के घर छोड़ना है और दूसरे दिन उसे लेकर आना है। घर में आए दिन कोई तकरीब होती, किसी न किसी की सालगिरह मनाई जा रही होती, इसमें लड़कियों की सहेलियां होती, उन सहेलियों के भाई होते, चांदनी और डॉक्टर नौशाद के कुछ दोस्त अहबाब होते। उस तकरीब का सारा इंतजाम आबिर को ही करना होता। इस घर का माहौल बड़ा दोस्ताना था, खुली फिजा थी, कोई भी किसी को शक व शुबे की नजर से न देखता था। आबिर नौजवान था, उसे इस घर की फिजा रास आ रही थी। तकरीब में शरीक होने वाली लड़कियां उसके गिर्द घेरा डाल लेती थी। मलका कभी एतराज न करती, वो हंसती मुस्कुराती उसके पास से गुजर जाती। पहली बार ऐसा हुआ था कि वो उसे बगैर बताए लाहौर चली गई थी। अगरचे वो अपने बाप के साथ गई थी, कोई काबिल एतराज बात न थी, लेकिन जाने क्यों उसे इस बात का बहुत एहसास हो रहा था। वो रात को करवटें बदलते बदलते माजी हाल का जायजा ले रहा था। अचानक उसे ख्याल आया कि वो मोबाइल पर मलका से बात करे, उससे शिकवा करे। तकिए के नीचे से उसने अपने मोबाइल निकाला और मलका का नंबर मिलाया। चंद लम्हों बाद उसे स्विच ऑफ होने की इत्तला दी जाने लगी। सुबह उठकर भी उसने कई बार मोबाइल मिलाया, लेकिन हर बार उसका स्विच ऑफ मिला। उसे हैरत थी कि खुद मलका ने भी उसे कॉल करने की जरूरत महसूस न की थी। इस बात का भी उसे दुख था।
وہ ملکہ سے شدید محبت کرتا تھا، اس کے لیے اس نے اپنا گھر چھوڑ دیا تھا۔ پھر شائستہ اور فاقرہ اسے اپنے ساتھ لے گئیں۔ ایک کو پارلر جانا تھا، دوسری کو ٹیلر کے پاس جانا تھا۔ دونوں کے کام سے فارغ ہو کر جب وہ شام کو گھر پہنچا، اس وقت تک ملکہ لاہور سے واپس آ چکی تھی۔ وہ کمرے میں ہی موجود تھی اور سو رہی تھی۔ چاندنی نے ان دونوں کے آتے ہی عابر کے تاثرات سے آگاہ کر دیا تھا۔ ملکہ نے خاموش نگاہوں سے باپ کی طرف دیکھا۔ ڈاکٹر نوشاد نے اس کی پریشانی محسوس کرتے ہوئے کہا، تم بے فکر ہو جاؤ، میں عابر کو سنبھال لوں گا، جاؤ تم جا کر سو جاؤ۔ اور پھر ایسا ہی ہوا۔ عابر شائستہ اور فاقرہ کے ساتھ گھر میں داخل ہوا تو اس نے عابر کو کمرے میں جانے سے پہلے ہی روک لیا۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے کمرے میں لے آیا۔ کمرے میں اس وقت کوئی نہ تھا۔ چاندنی لاؤنج میں بیٹھی ہوئی تھی۔ بیٹا عابر، مجھ سے غلطی ہو گئی، میں ملکہ کو تمہاری اجازت کے بغیر لاہور لے گیا۔ سنا ہے تم ناراض ہو، بھائی اس میں ملکہ کا کوئی قصور نہیں ہے، ساری غلطی میری ہے، مجھے معاف کر دو۔ ڈاکٹر نوشاد نے یہ کہتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ لیے۔ عابر فوراً پگھل گیا۔ اس نے تیزی سے آگے بڑھ کر ڈاکٹر نوشاد کے ہاتھ پکڑ لیے۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں انکل؟ مجھے اس طرح شرمندہ نہ کریں، ملکہ اپنے باپ کے ساتھ گئی تھی، کسی غیر کے ساتھ نہیں۔ یہ ڈاکٹر نوشاد کا ایک نیا روپ تھا۔ اسے گدھے کو باپ بنانا آتا ہے اور داماد کو دادا بنانا بھی آتا ہے۔ اس نے عابر کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کیا معافی مانگی، عابر کو اپنا بے دام غلام بنا لیا۔ عابر اب اس کے آگے دم ہلاتا پھرتا تھا، ڈاکٹر نوشاد کا کتا گھر کا نگاٹ کا۔ ایک دن ڈاکٹر نوشاد صبح صبح اس کے کمرے میں آ گیا۔ وہ اس کے کمرے میں بہت کم آتا تھا۔ اسے عابر سے کوئی بھی بات کرنا ہوتی تو وہ زیادہ تر ڈرائنگ روم میں ہی کرتا تھا۔ دستک دینے پر ملکہ نے دروازہ کھولا۔ باپ کو سامنے پا کر ایک طرف ہٹ گئی۔ ڈاکٹر نوشاد نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کہا، عابر صاحب سو رہے ہیں؟ نہیں ابو، جاگ رہے ہیں، ابھی اٹھے ہیں، ملکہ نے بتایا۔ ڈاکٹر نوشاد کو اپنے کمرے میں داخل ہوتے دیکھ کر عابر بیڈ پر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ بیٹا مجھے آپ سے ایک بات کرنا تھی۔ جی انکل فرمائیے، عابر مستعد ہو گیا۔ ملکہ کو ایک بہت اچھا چانس مل رہا ہے، آپ کی اجازت کی ضرورت تھی۔ کیسا چانس انکل؟ عابر نے پوچھا۔ میں کچھ سمجھا نہیں انکل۔ بیٹا ایک بڑی فرم کے مالک کو لیڈی سیکرٹری کی ضرورت ہے، تنخواہ بہت اچھی ہے۔ میں نے سوچا کہ کسی اور کو ملازمت دلوانے سے بہتر نہیں کہ میں اپنی ملکہ کو یہ نوکری دلوا دوں۔ کام کوئی خاص نہیں ہے انکل، آپ ملکہ سے پوچھ لیں، یہ ابھی پڑھ رہی ہے۔ ڈاکٹر نوشاد نے ملکہ کی طرف ایک نظر گھماتے ہوئے دیکھا اور کہا، ملکہ سے تو میں نے پوچھ لیا ہے بیٹا، اچھی ملازمت ہے، ایسا چانس مشکل سے ہی ملتا ہے۔ پڑھائی کا کیا ہے، پرائیویٹ امتحان دے دے گی۔ کیوں ملکہ؟ جی ابو ٹھیک ہے، ملکہ نے حسب عادت مختصر جواب دیا اور کمرے سے چلی گئی۔ اب عابر کے پاس انکار کی کوئی وجہ موجود نہیں تھی، لہٰذا اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی اجازت دے دی۔ دوسرے دن ملکہ کو گاڑی لینے آ گئی۔ یہ اس فرم کے سربراہ کی گاڑی تھی۔ باوردی ملازم نے ملکہ کو ریٹا کے کمرے تک پہنچایا اور سر جھکا کر باہر نکل آیا۔ ریٹا ایک 40 سالہ باوقار عورت تھی۔ وہ اس فرم میں کافی عرصے سے تھی۔ وہ اپنے باس دلشاد یونس کی رگ رگ سے واقف تھی۔ وہ مینیجنگ ڈائریکٹر کے عہدے پر فائز تھی۔ اس نے کمرے میں داخل ہوتی ہوئی اس حسین قیامت کو گہری نظر سے دیکھا اور معنی خیز انداز میں مسکرا دی۔ میرا نام ملکہ ہے، ملکہ نوشاد، میں ڈاکٹر نوشاد کی بیٹی ہوں۔ ملکہ نے اپنا تعارف کرا دیا۔ آپ تشریف رکھیے، ریٹا نے مسکراتے ہوئے نرم لہجے میں کہا۔ آپ کس سلسلے میں آئی ہیں یہاں؟ جی ملازمت کے سلسلے میں، لیڈی سیکرٹری کی حیثیت سے، ملکہ نے نپا تولا جواب دیا۔ اچھا بیٹھیے بیٹھیے، میں چیف سے بات کرتی ہوں۔ یہ کہہ کر ریٹا اٹھ گئی۔ اس نے اپنے ساتھ 2-3 فائلیں بھی لے لی اور کھٹ کھٹ کرتی ہوئی باہر جانے کے بجائے ایک اندرونی دروازے کی طرف بڑھ گئی۔ اس نے دروازے پر ہلکی سی دستک دی اور اندر چلی گئی۔ دلشاد یونس ٹیلی فون پر کسی سے گفتگو میں مصروف تھا۔ اس نے ریٹا کو دیکھ کر ہاتھ کے اشارے سے بیٹھنے کو کہا اور اپنی گفتگو جاری رکھی۔ ریٹا اپنے باس کا بغور معائنہ کرتی رہی۔ وہ چھوٹے قد، گول چہرے اور سانولے رنگ کا ایک شاطر شخص تھا۔ عمر 50-55 سے زائد نہ ہوگی۔ سینے اور ہاتھوں پر کالے گھنے بال تھے۔ آنکھیں چھوٹی، مگر ان میں کوئی ایسی چیز تھی جو سامنے والے کو متاثر کر دیتی تھی۔ دلشاد یونس نے اچانک اپنی گفتگو کا اختتام کیا اور کرسی گھما کر ریٹا کی طرف دیکھا اور انتہائی سنجیدگی سے پوچھا، وہ آ گئی ہے کیا؟ جی وہ آ گئی ہے، ملکہ حسن۔ ریٹا کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ ویری گڈ، اس کا مطلب ہے تمہیں ہمارا انتخاب پسند آیا۔ دلشاد یونس نے اسے ترچھی نظروں سے دیکھا۔ جی،
اس مرتبہ آپ نے خاصا اونچا ہاتھ مارا ہے۔ ویسے کہاں ملی آپ کو یہ سونامی؟ ہاں بھائی، ایک تقریب میں، وہاں ڈاکٹر نوشاد موجود تھا۔ ڈاکٹر نوشاد کو تو جانتی ہو نا؟ جی جی، بہت اچھی طرح۔ ریٹا کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ یہ لڑکی جب مجھے نظر آئی تو میں نے ڈاکٹر نوشاد سے اسے اپنی سیکرٹری بنانے کی بات کی۔ وہ بولا سر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، یہ اپنی بیٹی ہے۔ اس طرح سے معاملہ مزید آسان ہو گیا تھا۔ ڈاکٹر نوشاد کو تو جانتی ہو نا؟ اتنا کہہ کے دلشاد یونس ایک عجیب سی ہنسی ہنسا۔ جی جی، بہت اچھی طرح جانتی ہوں۔ ریٹا نے اس بار دلشاد کو معنی خیز انداز سے دیکھا۔ وہ بتا رہا تھا کہ اس کی عنقریب شادی ہونے والی ہے۔ شادی تو رکوائی جا سکتی ہے، ریٹا نے سوال کے انداز میں جواب دیا۔ ہاں کیوں نہیں، دلشاد یونس نے کہا۔ ریٹا اس کا اپوائنٹمنٹ لیٹر ٹائپ کر دو اور اسے اندر بھیج دو۔ جی جی، بہت اچھا۔ ریٹا فائلیں اس کے سامنے چھوڑ کر اٹھ گئی۔ ملکہ کو اسی دن بھاری معاوضے پر تقرر نامہ مل گیا۔ اسے دلشاد یونس کی گاڑی روز لینے آنے لگی اور وہ روز دفتر جانے لگی۔ ملکہ کے اوقات کار 9 بجے سے لے کے 4 بجے تک تھے۔ دفتر میں کام کچھ نہ تھا، بس بیٹھنا ہی تھا۔ ایک طرح سے ملکہ ریٹا کے ماتحت کام کرتی تھی۔ وہ اسے 2-4 فائلیں لے کر اندر بھیج دیتی اور پھر یہ بھول جاتی کہ ملکہ کہاں ہے۔ لیکن عابر نہیں بھول پا رہا تھا۔ جب سے ملکہ نے نوکری کی تھی، ملکہ کے انداز بدل گئے تھے۔ وہ ایک ماڈل بن گئی تھی۔ جدید انداز کے کپڑے، قیمتی پرفیوم، بہترین میک اپ اور زلفوں میں پڑتے پیچ و خم۔ وہ آئے دن پارلر میں بیٹھی رہتی تھی۔ گھر میں بھی ہوتی تو آئینے کے روبرو ہوتی، قریب ہوتے ہوئے بھی وہ اس سے دور ہو گئی تھی۔ ایک شام جب وہ دفتر سے لوٹی تو کمرے میں عابر موجود تھا۔ وہ بیڈ پر بیٹھا یاد ماضی میں گم تھا۔ ملکہ کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے بڑے رسمی انداز میں عابر کی طرف دیکھے بنا ہی ہیلو کہا اور ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ اس نے ایک نظر آئینے پر ڈالی، پھر اپنے بیگ سے ایک مخملی ڈبہ نکالا، اسے کھول کر جائزہ لیا، پھر اس میں موجود ہیرے سے مزین لاکٹ کو نکالا اور آئینے میں دیکھتے ہوئے اپنی حسین گردن میں پہن لیا۔ اس کی گردن سج گئی تھی۔ ابھی وہ گردن میں پڑے لاکٹ کو بڑی محویت سے دیکھ رہی تھی کہ عابر اس کے پیچھے آ کھڑا ہوا۔ ملکہ نے اسے دیکھنے کے باوجود نہ دیکھا۔ تب عابر نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور شکوہ بھرے انداز میں پوچھا، کہاں ہو تم؟ تمہارے سامنے تو ہوں، ملکہ نے حسب معمول مختصر جواب دیا۔ آج کل تم میرے سامنے ہوتے ہوئے بھی سامنے نہیں ہوتی، پھر کہاں ہوتی ہوں؟ ملکہ نے اسے ترچھی نظروں سے دیکھا۔ میں نہیں جانتا، عابر کے لہجے میں دکھ سمٹ آیا تھا۔ شادی کر کے پچھتا تو نہیں رہے عابر؟ ملکہ نے پوچھا۔ پچھتا تو نہیں رہا، البتہ پریشان ضرور ہو رہا ہوں۔ یاد ہے ایک دن جب آپ نے مجھ پر مر مٹنے کی بات کی تھی تو میں نے کیا کہا تھا؟ کیا کہا تھا؟ اسے یاد تو آ گیا تھا لیکن وہ اس کی زبان سے سننا چاہتا تھا۔ میں نے کہا تھا کہ مجھے جانے بغیر مر مٹے، یاد آیا؟ ملکہ نے گلے سے لاکٹ نکال کر ڈبے میں رکھا۔ ہاں یاد آیا۔ اس نے ایک گہرا سانس لیا۔ جواب میں آپ نے کہا تھا کہ اب کیا جاننا، جیسی بھی ہو میری ہو، یاد آیا؟ وہ مخملی ڈبہ الماری میں رکھ کر واپس پلٹی۔ ہاں یاد آ گیا، عابر نے اقرار کیا۔ تو پھر اب پریشانی کیسی؟ میں جیسی بھی ہوں آپ کی ہوں، ملکہ کسی خوشبو کی طرح اس پر چھاتے ہوئے بولی۔ چند لمحوں کے لیے عابر اپنا آپ بھول گیا۔ جب خوشبو کا جھونکا پاس سے گزر گیا تو وہ حواس میں آیا۔ اس نے ملکہ کو واش روم کی طرف بڑھتے دیکھا۔ پتہ نہیں ملکہ، مجھے جانے کیوں ایسا لگتا ہے کہ سب کچھ بدل رہا ہے۔ کچھ نہیں بدلا عابر، آپ پریشان نہ ہوں، یہ نوکری میں آپ کے لیے ہی کر رہی ہوں، جس طرح چاہیں عیش کریں، ملکہ نے واش روم جاتے جاتے پلٹ کر کہا اور پھر واش روم میں جا کر دروازہ کھٹاک سے بند کر لیا۔ عابر کو اس کی یہ بات بہت عجیب سی لگی۔ اس کو یکدم یہ احساس ہوا کہ وہ کیا سے کیا ہو گیا ہے۔ اپنا گھر چھوڑ کر گھر داماد بنا اور اب وہ بیوی کی کمائی کھانے والا بن گیا تھا۔ اگر وہ خود نہیں بنا تو بنا دیا گیا۔ اس کی محبت اپنی جگہ تھی، وہ نہیں بدلا تھا، لیکن ملکہ وہ نہیں رہی تھی جو تھی۔ ان کے درمیان کوئی آ گیا تھا۔ جب ملکہ واش روم سے کپڑے تبدیل کر کے فریش ہو کر باہر نکلی تو عابر نے سوال کیا، یہ لاکٹ تمہیں کس نے دیا ہے ملکہ؟ کیا آپ نہیں جانتے؟ ملکہ نے بے نیازی سے پوچھا۔ اگر جانتا تو پوچھتا نہیں، عابر نے بولا۔ بھائی میرے باس نے دیا ہے،
ملکہ نے اسے بغور دیکھتے ہوئے کہا، کیا تم اس کی پرسنل سیکرٹری ہو یا پرسنل ہو گئی ہو؟ عابر کے لہجے میں تلخی در آئی تھی۔ مجھے نہیں معلوم کہ میں کیا بن گئی ہوں، اتنا جانتی ہوں کہ جو بھی بنی ہوں اپنی مرضی سے نہیں بنی ہوں، ملکہ نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا۔ ملکہ عابر کو اس وقت بڑی مجبور سی دکھائی دی، معصوم سی۔ یکدم اسے اس پر پیار آ گیا۔ اس نے اسے قریب کرتے ہوئے پر امید لہجے سے کہا، پریشان مت ہونا ملکہ، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ عابر کو قطعاً اندازہ نہیں تھا کہ اس گھر میں ہو کیا رہا تھا، ڈاکٹر نوشاد کیا کھیل کھیل رہا تھا۔ پورا گھر اس کے اشارے پر ناچتا تھا اور عابر کو خود معلوم نہ تھا کہ وہ کس کے ہاتھوں کٹ پتلی بنا ہوا ہے۔ ایک دن عابر ملکہ کے آفس کے نزدیک سے گزر رہا تھا تو یکدم خیال آیا کہ کیوں نہ ملکہ کا آفس دیکھتا چلے۔ چاہتا تو وہ اسے فون کر کر اپنی آمد کی اطلاع دے سکتا تھا، مگر اس نے خاموشی سے جانا مناسب سمجھا۔ ملکہ کو سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ اس نے آفس میں داخل ہو کر ریسیپشن پر بیٹھی لڑکی سے ملکہ کے بارے میں پوچھا۔ اس لڑکی نے دفتر کے آخر میں اشارہ کرتے ہوئے بتایا کہ وہ اس کمرے میں ریٹا کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے۔ عابر نے دروازے پر پہنچ کر ہلکی سی دستک دی اور ہینڈل دبا کر دروازہ کھول دیا۔ کمرے میں کوئی نہ تھا، ملکہ تھی نہ ریٹا۔ کمرے میں البتہ 2 میزیں ضرور نظر آ رہی تھی۔ چھوٹی میز خالی تھی، اس پر کچھ نہ تھا، جبکہ بڑی میز پر فائلوں کے ساتھ ایک کمپیوٹر بھی موجود تھا۔ ان میزوں کے سامنے ایک اور دروازہ تھا۔ عابر سوچ میں پڑ گیا کہ کیا کرے۔ سوچا واپس جائے اور استقبالیہ پر بیٹھی لڑکی کو بتائے کہ کمرے میں کوئی نہیں ہے۔ پھر ایک لمحے کو خیال آیا کہ سامنے بند دروازے کے اندر کیوں نہ جھانک لے، ہو سکتا ہے وہ دونوں اندر ہوں۔ یہ سوچ کر وہ پورے اطمینان سے دروازے کی طرف بڑھا۔ جب ریٹا واش روم سے باہر نکلی تو اس نے کسی کو دلشاد یونس کے کمرے میں داخل ہوتے دیکھا۔ یہ دیکھ کر کہ اندر جانے والا کوئی مرد ہے، اس کے حواس شل ہو گئے۔ وہ جانتی تھی کہ دفتر کا کوئی آدمی اس کی اجازت کے بغیر اندر نہیں جا سکتا، پھر یہ کون اندر گیا؟ اسے یہ بات بھی معلوم تھی کہ دلشاد یونس کے پاس اس وقت کون ہے۔ یہ کیا غضب ہو گیا تھا۔ وہ تیزی سے دروازے کی طرف لپکی۔ اتنی دیر میں دروازہ کھڑک کر کے بند ہو گیا۔ عابر نے اندر داخل ہو کر جو منظر دیکھا وہ کسی قیامت سے کم نہ تھا۔ عابر پہ کیا قیامت ٹوٹی ہوگی، اس کا اندازہ میں اور آپ نہیں لگا سکتے، مگر ہمیں اس کہانی کے اگلے حصے میں شاید کچھ اور انکشافات ہو جائیں، شاید پتہ چلے کہ اندر کمرے میں کیا ہوا۔ اس کے لیے ہم سب کو تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا۔ کل پھر اسی وقت میں اس کہانی کا اگلا حصہ لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا۔ اس وقت تک کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ کامنٹ کر کے میری حوصلہ افزائی ضرور کیجیے گا۔ اپنے آس پاس موجود لوگوں کو پیار کی نگاہ سے دیکھیں اور ان کے ساتھ شفقت سے پیش آئیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔